जिन लोगों की वजह से पूरा जम्मू कश्मीर परेशान है, उनके खिलाफ पीएसए लगाना था। जो सिस्टम में इस वक्त लोग बैठे हैं, करप्ट लोग बैठे हुए हैं, जो डिपार्टमेंटों में करप्शन हो रही है, उनके खिलाफ पीएसए लगाना था। जो ड्रग्स में पकड़े जाते हैं, उनके खिलाफ पीएसए लगाना था। जो गलत कामों में लोग पकड़े जाते हैं, उनके खिलाफ पीएसए लगाना था। और जो सच की बात करता है, तो उस पर पीएसए लगाया जाता है। एफआईआर तो लग गया, लेकिन उसके बाद पीएसए भी लगाया गया। इस वक्त जो लोग हैं, उन्हें जरूरत है महराज मलिक की, और जो उस इलाके की आवाम, वो गरीब है, उनकी बात करने वाला कोई नहीं है। इस वक्त छोड़ा जाए और महराज मलिक को इस वक्त बाहर रखा जाए, क्योंकि जिस एरिया का वो रहने वाला है, वो गुर्बत वाला एरिया है, वहां बात करने वाला कोई नहीं है। वहां इस वक्त कंपनसेशन देने की जरूरत है। और यहाँ पर वोट परसेंटेज काफी कम होता था जब जम्मू कश्मीर के इलेक्शन होते थे, लेकिन इस बार लोगों ने अपने नुमाइंदे खुशी खुशी चुने थे और डेमोक्रेसी का साथ दिया था कि हम सियासत में जाएंगे, हम अपना सिस्टम ठीक करेंगे। और महराज भी उनमें से एक था, जिसने ये सोचा था कि मैं एमएलए बन जाऊंगा और अपने लोगों का काम करूंगा। और वो अपने लोगों का काम कर भी रहा था, और इस समय वो रात रात भर लोगों के साथ खड़ा था। लेकिन उस पर पीएसए लगाया जाता है। और बाकी भी जितने एमएलए हैं, उनसे भी मेरी गुजारिश है कि आप भी आवाज उठाइए। कल आपका नंबर भी हो सकता है, कल आपको भी पीएसए के अंडर बुक किया जा सकता है। जो लोग इस वक्त कुर्सियों पे बैठे हुए हैं, जिन्हें यह लगता है कि हम पूरी उम्र कुर्सियों पे रहेंगे, कुर्सियों पे कोई रहता नहीं है। बड़े बड़े राजा महाराजा डिक्टेटर आए, वो नहीं रहे, तो हमारी कुर्सियां तो वजूद में है ही नहीं। बड़े बड़े पहाड़ गिर गए, तो ये मत समझिए इंसान है, सांस चल रही है, सांस बंद हो गई, इंसान की दूसरी दुनिया स्टार्ट हो जाती है। और उस दुनिया में भी जवाब देना है, वहां पे भी अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना है। और वहां पर हमें पूरी कारगुजारी देनी है कि हमने इस दुनिया में रहकर क्या क्या काम किए। उस दुनिया के लिए भी सोचो, इस दुनिया के लिए खाली मत सोचो और कुछ लोगों का भी मत सोचो, गरीब आवाम का सोचो। जालिमों अपनी किस्मत पे नाजा न हो, दौर बदलेगा ये वक्त की बात है, वो जरूर सुनेगा सदाए हमारी, क्या तुम्हारा खुदा है हमारा नहीं। आप सब दोस्तों ने आज देख ही लिया कि एक गरीब का बच्चा जब एमएलए बनता है, उसके बाद जो बड़े बड़े लोग होते हैं, वो उसे उसकी औकात बार बार याद दिलाते हैं। तू एक गरीब घर में से निकला है, तू अगर किसी कुर्सी पे पहुंचा है, लेकिन तू गरीब है। आज गरीबों को किस कदर कुचला जा रहा है, यह आप सब दोस्तों को इल्म है। आज बड़ा अफसोस हुआ कि एक एमएलए, जिसको लोग चुनते हैं, जमहूरी तरीके से चुनते हैं, हिंदुस्तान के आइन के हिसाब से चुनते हैं, उसे अरेस्ट किया जाता है और पीएसए के अंडर बुक किया जाता है। ये जम्मू कश्मीर में फर्स्ट वाक़ा पेश आया कि एक लेजिस्लेटर को, एक एमएलए को पीएसए के अंडर बुक करके जेल में रखा जाता है, क्योंकि वो सच की बात करता था। जो आज धांधली हो रही है, वो उस खिलाफ बोलता था। वो ये चाहता था कि सब ईमानदारी से काम करे और जो ये हमारा मुल्क है, ये गुलदस्ते की तरह रोशन। लेकिन वो गरीब था, जो बड़े बड़े लोग थे, वो नहीं चाहते थे कि ये आगे बढ़े। वो नहीं चाहते थे कि ऐसा नौजवान सियासत में आए जो सियासत का निजाम ही चेंज कर दे। अगर कभी इंसान बदतमीजी कर भी देता है, तो क्या उस बदतमीजी से जो ईगो हर्ट हुआ हो, फिर उसको पीएसए के अंडर बुक कर देना? आखिर जो नौजवान है आज के इस मुल्क के, उनको अब क्या दिखाना चाहते हैं? जो भी सियासत में घुसेगा तो उसको इसी तरीके से रौंदा जाएगा, उसको इसी कदर बुक किया जाएगा पीएसए के अंडर। पहले जो बच्चे थे वो एंटी नेशनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते थे, और आज जो नौजवान है वो सियासत में जाना चाहते हैं, अपना मुस्तकबिल ठीक करना चाहते हैं, अपने लोगों का मुस्तकबिल ठीक करना चाहते हैं। और जो ये वाक़ा आज का पेश आया, अब जो नौजवान सियासत में एंट्री मारना चाहते थे और अपने निज़ाम को चेंज करना चाहते थे, ईमानदारी से इस मुल्क को आगे बढ़ाना चाहते थे, आज उन्हें यह महसूस हुआ कि अगर हम भी सियासत में जाएंगे तो हमारे साथ भी ऐसा ही सलूक होगा, हमें भी इस कदर पीएसए लगाया जाएगा। लेकिन हम इस मुल्क के आइन को मानते हैं, और हमें पूरी ये उम्मीद है जो महराज मलिक पर पीएसए लगाया गया आज, वो रिवोक होगा। हमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया पे भरोसा है, हमें अपने कानून पे भरोसा है कि जो इस कदर एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव को जेल में डाला गया, उसको रिवोक किया जाएगा पीएसए को। और इस वक्त पूरे जम्मू कश्मीर में बाढ़ की सूरत हालत है। पूरा जम्मू कश्मीर इस वक्त जूझ रहा है। इस वक्त डेवलपमेंट की बात करनी थी, इस वक्त लोगों को सहारा बनने की जरूरत थी।
جو ہمارے دور دراز گاؤں کے لوگ ہیں ان تک پہنچنے کی کوشش کرنی تھی. جموں کشمیر نیشنل ہائی وے بند ہے, اس کو کھولنے میں ہمیں مدد کرنی تھی. لیکن افسوس کی بات ہے اس وقت ایک ایم ایل اے پہ پی ایس اے لگایا جاتا ہے. اور بات کیا ہوتی ہے, ایک ڈسپنسری کو ایک ایم ایل اے ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کر دیتا ہے, وہیں سے ساری بات اٹھتی ہے. اس کے بعد جو ایم ایل اے ہے اس نے بھی کچھ شبد غلط بولے. ہم یہ نہیں بولتے ہیں کہ ایم ایل اے نے کچھ غلط نہیں کہا, ایم ایل اے نے کچھ ورڈ یوز کیے ڈی سی کے لیے جو غلط تھے, لیکن کیا اس کے بعد پی ایس اے ملتا ہے؟ پھر تو انسان سچ بولے گا ہی نہیں. اگر اس قدر پی ایس اے بانٹے جائیں گے, اس قدر قانون کا غلط استعمال کیا جائے گا, پی ایس اے لگایا جائے گا, کیا جو نوجوان ہیں وہ پھر سچ بات کر سکتے ہیں؟ بڑا افسوس آج ہوا, اور کہیں نہ کہیں مجھے بھی غریبی یاد آ گئی کہ اگر میں اس لیول تک پہنچوں گا تو مجھے اسی طریقے سے رون دیا جائے گا. اگر میں سوال کسی سے پوچھوں گا تو جواب میں پی ایس اے منہ پہ پھینکا جائے گا اور جیل میں بند کیا جائے گا. میں کتنے سے کتنا بڑا آدمی بن جاؤں, لیکن مجھے اپنی اوقات یاد رکھنی ہے کہ کسی بھی وقت مجھے پی ایس اے لگایا جائے گا. میری عمر بلا گورنمنٹ سے گزارش ہے, میری ایل جی گورنمنٹ سے گزارش ہے, میری نریندر مودی جی سے گزارش ہے, امت شاہ جی سے گزارش ہے کہ جو یہ اس وقت قانون کا غلط استعمال کیا گیا ڈوڈا میں, اور ایک پبلک ریپرزینٹیٹو کو جسے لوگوں نے اپنا رہبر چنا تھا اس پر اس قدر پی ایس اے لگایا گیا. جو لوگ گھپلا کرتے ہیں, جن لوگوں کی وجہ سے پورا جموں کشمیر پریشان ہے, ان کے خلاف پی ایس اے لگانا تھا. جو سسٹم میں اس وقت لوگ بیٹھے ہیں, کرپٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو ڈپارٹمنٹوں میں کرپشن ہو رہی ہے, ان کے خلاف پی ایس اے لگانا تھا. جو ڈرگز میں پکڑے جاتے ہیں ان کے خلاف پی ایس اے لگانا تھا. جو غلط کاموں میں لوگ پکڑے جاتے ہیں ان کے خلاف پی ایس اے لگانا تھا. اور جو سچ کی بات کرتا ہے تو اس پر پی ایس اے لگایا جاتا ہے. ایف آئی آر تو لگ گیا, لیکن اس کے بعد پی ایس اے بھی لگایا گیا. میری عمر عبداللہ صاحب سے گزارش ہے اور لیفٹننٹ گورنر سے گزارش ہے کہ جو یہ پی ایس اے لگایا گیا مہراج ملک پر, اس کو ریووک کیا جائے. اس وقت بلیسا میں ان کی ضرورت ہے. اس وقت بلیسا میں کافی زیادہ ڈیمیج ہوا ہے, گھروں میں روڈ بند ہیں. اس وقت اس کو اپنے لوگوں کے بیچ میں ہونا چاہیے تاکہ یہ لوگوں کی پریشانیاں حل کر سکے. جو لوگ اس وقت پریشان ہیں اور جنہیں یہ امید تھی کہ مہراج ملک آئے گا اور وہ ہماری بات کرے گا اور ہمیں کمپنسیشن دے گا, ان کے لیے اس کو چھوڑا جائے. اس وقت جو لوگ ہیں انہیں ضرورت ہے مہراج ملک کی, اور جو اس علاقے کی عوام وہ غریب ہے, ان کی بات کرنے والا کوئی نہیں ہے. اس وقت چھوڑا جائے اور مہراج ملک کو اس وقت باہر رکھا جائے, کیونکہ جس ایریا کا وہ رہنے والا ہے وہ غربت والا ایریا ہے, وہاں بات کرنے والا کوئی نہیں ہے, وہاں اس وقت کمپنسیشن دینے کی ضرورت ہے. اور میری گورنمنٹ سے بھی گزارش ہے کہ اس ایریا میں کمپنسیشن دیا جائے, جہاں جہاں پر ڈیمیج ہوا ہے وہاں پر کمپنسیشن دیا جائے. اور اس قدر جو نوجوان سیاست میں جانا چاہتے انہیں ڈی موٹیویٹ اس وقت نہ کیا جائے. پہلے یہاں پر ووٹ پرسنٹیج کافی کم ہوتا تھا جب جموں کشمیر کے الیکشن ہوتے تھے, لیکن اس بار لوگوں نے اپنے نمائندے خوشی خوشی چنے تھے اور ڈیموکریسی کا ساتھ دیا تھا کہ ہم سیاست میں جائیں گے, ہم اپنا سسٹم ٹھیک کریں گے. اور مہراج بھی ان میں سے ایک تھا جس نے یہ سوچا تھا کہ میں ایم ایل اے بن جاؤں گا اور اپنے لوگوں کا کام کروں گا, اور وہ اپنے لوگوں کا کام کر بھی رہا تھا. اور اس